बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C14 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। खबर शामिल करते रायमंड से हमारे नुमाइंदे यासिर दिलदार की रिपोर्ट के मुताबिक रायमंड में दरबार आलिया ईदगाह शरीफ के ज़ेरे तमाम 19वीं सालाना लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई, जिसकी सदारत पीर नगीबुर्रहमान की, जबकि साहबजादा हुसैन हसीबुर्रहमान ने खुसूसी खिताब किया। अवामी रेलवे ग्राउंड में मुनक्किद कॉन्फ्रेंस में नमाज जुम्मा भी अदा की गई और मुरीदैन व अक़ीदतमंदों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुक़र्रिरीन ने आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सीरत तैयबा पर रोशनी डाली और कहा कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल ही कामयाबी की ज़मानत है। आखिर में मुल्क कौम और उम्मत मुस्लिमा के लिए खुसूसी दुआ की गई। कसूर से अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक सैयद पीर अली हैदर शाह बुखारी सजादा नशीन ख्वाजा दाइमुल हजूरी कसूरी जनाब फ़ज़ल करीम को नक्शबंदिया सिलसिले की खिलाफत अता कर दी। तफसीलात के मुताबिक फ़ज़ल करीम उफ़ लाहौर का सिलसिला नक्शबंदिया कादरी की खिलाफत अता करके बाकायदा उनकी दस्तार बंदी कर दी है। जनाब फ़ज़ल करीम सिलसिला नक्शबंदिया के आस्ताना आलिया शरकपुर शरीफ के सजादा नशीन पीर जमील अहमद शरकपुरी के मरीद ख़ास हैं। इस मौका पर हज़ारों मुरीदैन ख्वाजा दाइमुल हजूरी ने जनाब फ़ज़ल करीम को दिली मुबारकबाद पेश की। इस मौका पर सैयद पीर अली हैदर शाह ने उनके लिए खुसूसी दुआ भी की। कसूर से अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक औलिया कराम ने बड़े सगीर में इस्लाम की इशाअत में अहम किरदार अदा करते हुए मोहब्बत, अख़ुवत और इंसानियत का दर्स दिया। सैयद पीर अली हैदर शाह बुखारी ने 13वीं शरीफ की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि बुजुर्गान दीन ने अपने आला इखलाक से लाखों दिलों को मुनव्वर किया है। तकरीब में मुख्तलिफ उलमा, नातख़्वां और समाजी व सियासी शख्सियात ने शिरकत की और आखिर में मुल्क की सलामती के लिए दुआ भी की गई। उन्होंने कहा कि आज के दौर में भी औलिया कराम की तालीम पर अमल करके माशरे में अमन व अमान भाईचारा फ़रोग़ दिया जा सकता है। मुक़र्रिरीन ने नौजवान नस्ल को दीन इस्लाम की असल तालीमात अपनाने की तलकीन की। तकरीब में शुरका की बड़ी तादाद मौजूद थी और रूहानी माहौल काबिल दीद था। ताहिर रज़ा अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सिटी चूनिया के कार्रवाई सर्कल इंचार्ज के हुक्म पर चूनिया SHO सिटी चूनिया आमिर जुल्फ़कार साहिब ने अपनी टीम के हमरा सिक्योरिटी कांस्टेबल की निशानदेही पर रेड करके मुलजिम उस्मान अकरम वल्द मोहम्मद अकरम सकना मोहल्ला गौसियाबाद चूनिया को गिरफ्तार किया है, जिसके कब्जे से 11 अदद चरखियाँ, डोर और 150 अदद पतंगे बरामद हुई हैं। मुकामी पुलिस मौके पर मसरूफ़ कार्रवाई है। यौम मज़दूर पर कसूर में पीपल्स पार्टी की रैली। चौधरी मंसूर अहमद का मजदूर हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा। यहाँ मजदूरों के कोई हकूक़ महफूज नहीं। आज का दिन शिकागो के शोधा की कुर्बानियों की याद दिलाता है। मजदूर की बेटी की शादी के लिए मैरिज ग्रांट पहले 50,000 रुपये थी, जिसे हमने बढ़ाकर 1.5 लाख रुपये कर दिया। मजदूर की वफ़ात पर दी जाने वाली डेथ ग्रांट 1 लाख रुपये थी, जिसे बढ़ाकर 5 लाख रुपये कर दिया गया। यौम मजदूर के मौका पर कसूर में निकाली गई रैली और मशल बरदार जुलूस के एक शुरा से खिताब करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा चौधरी मंसूर अहमद ने कहा कि मजदूर तबके के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ और उनकी फलाह हमारी अव्वलीन तरजीह है। आइए सुनते हैं उन्होंने आवाम से क्या खिताब किया। यहाँ पे मजदूरी कोई नहीं, यहाँ पे गवर्नमेंट की जॉब्स कोई नहीं, बजाय इसके कि नई नौकरियां दे ये लोगों को निकाल रहे हैं। हम आज शिकागो के शहीदों को सलाम पेश करते हुए, भुट्टो शहीद को सलाम पेश करते हुए, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को सलाम पेश करते हुए हम ये हक करते हैं कि हम ये जिद्दोजहद जारी रखेंगे और जब तक मजदूर को उसका हक नहीं मिलता तब तक लड़ते रहेंगे। ये हमें मारने वाले मर जाएंगे, लेकिन बाबा बुल्ले शाह का शेर है कि अर्श कुर्सी पे बांगा मिलिया मक्के पै गया शोर, बुल्ले शाह से मरना नहीं गोद पे कोई और। वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलक रशीद अहमद खान और स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद खान की रुकन सूबाई असम्बली बेगम मकसूदा इंसारी और सदर सोशल मीडिया टीम मुस्लिम लीग नून मुल्तान मोहम्मद अकील इंसारी से मुल्तान उनकी रहायशगाह पर तासियत के लिए आमद। वफाकी वज़ीर मुमलिकत ने बेगम मकसूदा इंसारी MP के शोहर और सदर सोशल मीडिया टीम मुस्लिम लीग नून मुल्तान मोहम्मद अकील इंसारी के वालिद मरहूम के इंतकाल पर तासियत का इजहार किया। वफाकी वज़ीर मुमलिकत ने मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए फातह ख्वानी भी की। अल्लाह ताला मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और सोगवार खानदान को सब्र जमील अता करें।
वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलिक रशीद अहमद खान और स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान मुल्तान पहुंचे, जहां उन्होंने साबिक MP हाजी जवेद अख्तर अंसारी की रहायशगाह पर जाकर उनसे ताज़ियत की। इस मौका पर वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलिक रशीद अहमद खान ने हाजी जवेद अख्तर अंसारी के बड़े भाई के इंतकाल पर गहरी दुख और अफसोस का इजहार किया और सोगवार खानदान से दिली हमदर्दी का इजहार करते हुए कहा कि दुख की इस घड़ी में वो उनके गम में बराबर के शरीक हैं। वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलिक रशीद अहमद खान और स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने मरहूम के साले सवाब के लिए फातिहा ख्वानी की और दुआ की कि अल्लाह ताला मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए, उनके दर्जात बुलंद करे और उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे। उन्होंने सोगवार खानदान के सब्र जमील और हौसले की दुआ करते हुए कहा कि अल्लाह ताला अहले खानों को सदमा बर्दाश्त करने की हिम्मत अता फरमाए। इस मौका पर दीगर अहले इलाका और अजीज़ो कार भी मौजूद थे। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान अपनी रिहाइश का खाई डेरा तशरीफ लाए, जहां हल्के के दोस्त अहबाब और मोअज़्ज़िज़ीन इलाका ने उनसे मुलाकात की। मुलाकात के दौरान स्पीकर पंजाब असम्बली ने आने वाले अफराद के मसाइल और अवामी शिकायत तफसील से सुनी और उनके हल के लिए मुतल्लिका महकमों के अफसरान को फौरी हदायत जारी की। उन्होंने कहा कि अवामी मसाइल का बरवक्त हल उनकी अव्वलीन तरजीह है, हल्के के अवाम की खिदमत उनका मिशन है। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने इस मौका पर कहा कि अवाम के मसाइल सुनना और उनके हल के लिए अमली इक़दाम करना अवामी नुमाइंदों की बुनियादी जिम्मेदारी है। उन्होंने यकीन दहानी करवाई कि हल्के के तरक्याती कामों और बुनियादी अवामी फलाह के मनसूबों में कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मुलाकात में शरीक अफराद ने स्पीकर पंजाब असम्बली की अवामी राब्ता मुहिम और मसाइल के फौरी हल के इक़दामात को सराहा और उनका शुक्रिया अदा किया। चेयरमैन पैमरा मलिक अहमद सईद खान, मलिक एजाज खान, मलिक जवेद खान और मलिक तैमूर अहमद खान की शादी तकरीबात में शिरकत। दूल्हा दुल्हन को मुबारकबाद। खुडियां से हमारे नुमाइंदे इमरान तूर की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन पैमरा मलिक अहमद सईद खान, मलिक एजाज खान, मलिक जवेद खान और मलिक तैमूर अहमद खान ने राना अरशद महमूद की साहबजादी की शानदार शादी की तकरीब में शिरकत की और दूल्हा दुल्हन के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस मौका पर सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियात की बड़ी तादाद भी मौजूद थी, जिन्होंने तकरीब में शिरकत करके खुशियों में शरीक हुए। दूसरी जानिब मलिक तैमूर अहमद खान ने हाजी मोहम्मद शफीक की साहबजादी की शादी की पुरवकार तकरीब में भी शिरकत की, जहां उन्होंने अहले खाना को मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौका पर मुख्तलिफ सियासी व समाजी शख्सियात की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। तकरीब खुशगवार माहौल में मुनक्किद हुई, जहाँ मेहमानों की भरपूर तवाज़ु की गई। कसूर के वफादार मुस्लिम लीगी कारकुन नासिर महमूद खान, जमील खान और नासिर महमूद खान के बेटों की हमजा शहबाज शरीफ से अहम मुलाकात। बल्दियाती इंतखाबात पर मशावरे कसूर से एंकर पर्सन सलीमुल्लाह बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक कसूर से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरीना और जानिसार कारकुनान नासिर महमूद खान और जमील खान ने साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ से उनके दफ्तर में अहम मुलाकात की। इस मौका पर नासिर महमूद खान के बेटे भी अपने वालिद के हमरा मौजूद थे। मुलाकात में मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल, अवामी मसाइल, फलाही अमूर और आइंदा बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल किया गया। नासिर महमूद खान और जमील खान ने पार्टी के साथ अपनी दरीना वाबस्तगी का अदा करते हुए कहा कि वह मुस्लिम लीग नून की मजबूती और अवामी खिदमत के लिए हमेशा भरपूर किरदार अदा करते रहेंगे। हमजा शहबाज शरीफ ने कसूर के वफादार कारकुनान की खिदमात को सराहते हुए कहा कि ऐसे मुखलिस और कुर्बानियाँ देने वाले कारकुनान ही पार्टी का असल सरमाया है। उन्होंने पार्टी तंजीम को मजीद फाल और बल्दियाती निज़ाम को मजबूत बनाने के अज़म का अदा भी किया। साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार कसूर मिर्जा नसीमुल हसन एडवोकेट रोड हादसे में जख्मी। हाजी मोहम्मद अकरम जक्की की यादत और नेक तमन्नाएं। कसूर से हमारे नुमाइंदे महमूद चिश्ती की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन कसूर मुमताज़ कानूनदान मिर्जा नसीमुल हसन एडवोकेट रोड हादसे में जख्मी हो गए, जिसकी खबर पर जिला भर में तशवीश की लहर दौड़ गई। मिर्जा नसीमुल हसन एडवोकेट अपनी खुशी अखलाकी, बेहतरीन किरदार और खिदमत खल्क के जज्बे के बाइस अवामी हल्कों में इज़्ज़त एहतराम की निगाह से देखे जाते हैं। हादसे की इत्तला मिलते ही दोस्त अहबाब और शहरों ने उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की। चेयरमैन सिटी 49 न्यूज़ चैनल और अंजुमन राइयां पंजाब के चीफ ऑर्गेनाइजर हाजी मोहम्मद अकरम जक्की ने उनकी खैरियत दरियाफ्त करते हुए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया और दुआ की कि अल्लाह ताला इन्हें जल्द मुकम्मल सेहतयाबी और दराज़ी उम्र अता फरमाए। उन्होंने कहा कि मिर्जा नसीमुल हसन एडवोकेट जैसी मुखलिस और बावकार शख्सियात मुआशरे का कीमती सरमाया है। मरीज से हमारे नुमाइंदे मतलूब बासी की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरीन नवाज शरीफ की जानिब से गाँव मील में वाटर फिल्टर प्लांट का इफ्तिताह। 40 साल पानी का मसला हल। वज़ीर आला पंजाब मरीन नवाज शरीफ ने तहसील मरी के गाँव मील में पीने के साफ पानी की फराहमी के लिए वाटर फिल्टर प्लांट का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। यह मनसूबा अहले इलाका के लिए एक बड़ी सहूलत साबित होगा, जहाँ गुज़श्ता तकरीबन 40 साल से पीने के पानी का दरीना मसला मौजूद था। अहले इलाका के मुताबिक गाँव मील में साफ पीने के पानी की अदम दस्तियाबी सबसे बड़ा मसला थी, जिसके बायस
شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مختلف اوقات میں اس مسئلے کے حل کے لیے کوششیں کی گئی مگر کامیابی نہ مل سکی۔ اب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے خصوصی اقدام سے یہ مسئلہ حل ہو گیا ہے اور عوام کو صاف اور معیاری پانی میسر آئے گا۔ اس منصوبے کے پیچھے مقامی چیئرمین مرحوم حفیظ عباسی کی مسلسل جدوجہد اور ترینہ قواعد شامل تھی، جو ہمیشہ چاہتے تھے کہ ان کے گاؤں کے لوگوں کو صاف پانی کی سہولت حاصل ہو۔ اگرچہ وہ آج اس دنیا میں موجود نہیں مگر ان کی کاوشیں رنگ لے آئیں اور ان کا خواب حقیقت بن گیا ہے۔ اہل علاقہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ واٹر فلٹر پلانٹ کا قیام گاؤں میل کے عوام کے لیے ایک تاریخی اقدام ہے، جس سے نہ صرف موجودہ بلکہ آنے والی نسلیں بھی مستفید ہوں گی۔ ساتھ ہی مرحوم حفیظ عباسی کی خدمات کو بھی خراج تحسین پیش کیا گیا۔ لاہور سے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشوک گجر کی رپورٹ کے مطابق مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ایم این اے ملک سیف الملک کھوکھر نے چیئرمین ٹرانسپورٹ کمپنی چودھری شہزاد سندھو کی رہائشگاہ پر جا کر ان کے والد کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ایم این اے ملک سیف الملک کھوکھر نے سوگوار خاندان سے ملاقات کی، مرحوم کے صالح ثواب کے لیے فاتح خوانے کی اور دلی تعزیت کا اظہار کیا۔ انہوں نے مرحوم کی مغفرت، بلندی درجات اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ایم این اے ملک سیف الملک کھوکھر کا کہنا تھا کہ والدین کا سایہ اولاد کے لیے اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے اور ان کا دنیا سے رخصت ہو جانا ایک ناقابل تلافی نقصان ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دکھ کی اس کڑی میں وہ مرحوم کے اہل خانہ کے غم میں برابر کے شریک ہیں اور ان کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھتے ہیں۔ انہوں نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، سوگوار خاندانوں کو صدمہ برداشت کرنے کی توفیق دے۔ وطن عزیز کی معروف شخصیت و چیف ایگزیکٹو سیور فوڈ حاجی نعیم قصور پہنچ کے ان کا کہنا ہے کہ عبادت اللہ کی، اطاعت رسول کی اور خدمت انسانیت کی میری زندگی کا مقصد ہے۔ انجم ویلفیئر آرگنائزیشن کے چیئرپرسن محترمہ انجم سیف اور ان کے ساتھ جڑی ان کی تمام ٹیم کو بہترین انداز میں خدمت انسانیت پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور لمحہ بلمحہ انجم ویلفیئر آرگنائزیشن کی کوریج پر آواز سٹی 49 نیوز کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ چیف ایگزیکٹو سیور فوڈز نے ہمارے بیوچی میں چشتی سے اور کیا گفتگو کی، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ صاحبہ کا بھی انتہائی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے قصور شہر کے لیے، قصور کے جو اس وقت کے ڈیزرو لوگ دیکھیں، آدھی رات ہو یا دن کی تپش ہو یا سیلاب کے دنوں میں جیسے فضا ہوتی ہے کہ جو ماں اپنے بچوں کو نہیں سنبھالتی، تو یہ ماشاءاللہ جو ہے نا وہ انہوں نے نگر جا کے جو ہے نا انہوں نے کافی فرق کیا۔ تو اس کے لیے تو آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ کے لڑکے جو خصوصی طور پر اللہ بخش صاحب اور ان کے ساتھ ایک تو ساتھی کے یہ ہماری بہن خالدہ بیٹھی ہے، باجی کے شانہ بجانہ اور خواتین جو ہے نا صاحب کے انہوں نے بہت فرق کیا۔ تو پہلے تو آپ سے ان کے متعلق میں کوئی کمنٹس چاہوں گا کہ آپ یہ ہماری بہن کے متعلق کیا کہنا چاہیں گے کہ انہوں نے آپ دیکھتے رہے، بلکہ میں خود شاید میری آپ نے خبریں بھی دیکھی ہو، میں لائیو کوریج جو ہم دے کے چلتے رہے ہیں لمحہ بلمحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم انجم ویلفیئر کا جو سینٹر ہے اس میں ہم تشریف فرما ہے یہاں پر، تو انجم ویلفیئر کی جو آرگنائزر ہیں انجم صاحب صاحبہ، ان کا ہمارے ساتھ رابطہ جو ہے یہ تقریباً سیلاب کے دنوں میں ہوا ہے۔ واقعیت تو ہماری ان کے ساتھ پہلے سے ہے، مطلب فیملی ٹرمز ہے، لیکن اس طرح کا پہلے کبھی یہ نہیں سامنے آئی بات کہ بھئی یہ اس طرح ویلفیئر کا کام کرتی ہیں پبلک کے لیے، عوام کے لیے۔ تو جب یہ سیلاب آیا تو پھر ہمیں انہوں نے اطلاع کی کہ ہمارے ایریا میں بہت پانی ہے، تو وہ کھانے کا بندوبست کریں، کوئی کپڑوں کا، کوئی اس طرح چیزوں کا۔ تو پھر ہم نے لاہور، تو میں زیادہ لاہور ہوتا ہوں، اسلام آباد میں بھی ویسے ہوتا ہوں، لیکن ہم نے پھر ایک ترتیب بنائی کہ ڈیلی بیس کے اوپر ہماری گاڑی آتی تھی۔ آگے انجم ویلفیئر کا جو عملہ ہے انہوں نے ماشاءاللہ وہ کام کر کے دکھایا، جو ہم نے ایک وقت میں جب لیا میں سیلاب آیا تھا تو ہماری ٹیم وہاں گئی تھی، تو انہوں نے بھی جو بیلے تھے بیلوں کے اندر جا کے کھانا مہیا کیا، وہ کھانا ہم نے وہاں تیار کر کے تو وہاں کی جو انتظامیہ تھی ان کے حوالے کیا۔ تو یہ ادھر چونکہ لاہور نزدیک تھا تو ہماری گاڑی ڈیلی آتی تھی، ان کے ساتھ رابطے میں رہتی تھی، پانی، کپڑے، دوائیاں جو بھی ہمارے پاس میسر تھا وہ ہم نے ان کو بھیجا وہاں سے۔ لیکن انہوں نے انتہائی ایمانداری کے ساتھ جو مستحق لوگ تھے ان میں ڈسٹریبیوٹ کیا، اور اس طرح ڈسٹریبیوٹ کیا کہ ہم خود بھی اس طرح شاید ڈسٹریبیوٹ نہ کر سکتے۔ میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ کوئی بندہ پیسے دے دیتا ہے گھر سے یا کھانا بنا کے دے دیتا ہے، یہ بھی ایک بڑی بات ہے۔ اگر اپنی غیرہ سے، اپنی نیک کمائی سے
کسی غریب کی یا کسی مستحق لوگوں کی جو مدد کرنی ہے وہ اتنا آسان کام نہیں ہے، لیکن اصل کام وہ ہے جو آگے جا کے ڈسٹریبیوشن کا کام ہے۔ ڈسٹریبیوشن جہاں ہوتی ہے وہاں بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، گرمی ہے، حبس ہے، پانی ہے، خطرات ہیں، پھر آگے سے عوام کا جو بیہیویئر ہے وہ انتہائی جو ہے نا وہ ناقص ہے۔ ہماری یہ پورے پاکستان کے ہر کونے میں یہ مسئلہ ہے، جہاں کوئی چیز بانٹنے کے لیے گیا لوگ جو ناحق لوگ ہیں وہ آگے آ جاتے ہیں، جو حقدار لوگ ہیں وہ چارے بیٹھے رہ جاتے ہیں، جن میں خواتین ہوتی ہیں، بچے، بوڑھے، وہ اپنے اسی انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں کہ بھئی ہم تک امداد پہنچے گی، لیکن لوٹ مار کرنے والے لوگ جو ہے نا وہ پہلے جا کے ہلہ بولتے ہیں، وہ سارا سامان لوٹ لیتے ہیں۔ لیکن جو اس دفعہ انجم ویلفیئر نے کام کیا ماشاءاللہ، کشتیوں میں بیٹھ کے ہمارے پاس ڈیلی اس کی تصاویر آتی تھی۔ باجی کو حوصلہ شکنی کرنے کی کوشش کی ہے، یہ تو اللہ کا شکر ہے، یہ بہادر ہیں، ڈٹی ہوئی ہیں، ان کے ساتھ ان کے ہمارے بھائی ہیں جو سیف صاحب ان کے ہسبینڈ ہیں، وہ کافی ان کو موٹیویٹ کرتے ہیں کہ آپ لگے رہیں۔ یہ ایسے لوگوں کے متعلق جو کہ ویلفیئر کے کام میں جو اوریجنل نیچرلی 100% کلیئر ہو رہا ہے ویلفیئر کا کام، اس میں جو روڑے اٹکاتے ہیں ان کے لیے آپ کا کیا؟ اس میں میں آپ کو نا ایک قرآن پاک کی آیت کا ترجمہ بتاتا ہوں۔ سورہ لقمان کے اندر لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ اے بیٹے، نماز کی پابندی کرنی ہے، نماز قائم کرنی ہے، اچھے کام کرنے ہیں اور اچھے کام کرنے کی تلقین کرنی ہے۔ اس کے اوپر آپ کو جو تکلیف پہنچے اس کے اوپر صبر کرنا ہے، مگر یہ ہے بڑے اونچے درجے کے لوگوں کا کام۔ تو جب یہ تو ڈکلیئر کر دیا قرآن پاک نے کہ جب بھی آپ کو اچھا کام کریں گے آپ کے آگے روڑے ضرور لوگ اٹکائیں گے۔ آپ اپنے محلے کی نالی کو سیدھا کرنا شروع کر دیں، آپ محلے کی بجلی شروع کر دیں، آپ گلی بنانے شروع کر دیں، تو آپ کو لوگ طرح طرح کی باتیں کریں گے، اب یہ اس طرح پیسے کھائیں گے، اب یہ ایسے پیسے کھائے گا، اب یہ بجلی کے مد میں کھائے گا، یہ ایسے کرے گا، کام کرنا نہیں ہے اور دوسرے کو کرنے دینا نہیں ہے۔ یہ ہمارا یہ وتیرہ ہماری قوم کا، مطلب ہر اس بندے کے سامنے جو ہے نا وہ اس کی جو ہے نا انسلٹ کرنی ہے جو بھی اچھا کام کرے۔ لیکن یہ تو بڑی واضح کر دی اللہ تعالیٰ نے کہ اس کے اوپر آپ نے صبر کرنا، مگر ہیں یہ بڑے اونچے درجے کے لوگوں کا کام۔ بس یہ آپ کام کرتے جائیں، لوگ جو ہے نا بولتے جائیں، کسی کی پرواہ نہ کریں، آپ اپنے کام کو فوکس کریں، اپنی منزل کو جو ہے نا متعین کریں کہ ہم نے وہاں پہنچنا ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مدد کرے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ انسانیت قرآن پاک کا خلاصہ جو ہے وہ 3 چیزوں پر ہے۔ پورے قرآن پاک کی جو خلاصہ ہے وہ 3 چیزوں پر محیط ہے۔ سب سے پہلی بات ہے کہ اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے عبادت کے ساتھ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنا ہے اطاعت کے ساتھ۔ اس کے بعد تیسری چیز یہ ہے کہ آپ نے انسانیت کی خدمت کرنی ہے، انسانیت کو راضی کرنا ہے اس کی خدمت کے ساتھ۔ یہ قرآن پاک کا پورا یہی 3 چیزوں پر یہ پورا خلاصہ ہے قرآن پاک کا۔ اس کے اوپر آپ جتنی محنت کر لیں، جتنی عبادت کر لیں، جتنی اطاعت کر لیں، ان تینوں کو پیرل لے کے چلنا ہے، عبادت کو بھی، اطاعت کو بھی اور عوام کی خدمت کو بھی۔ عوام کی جو خدمت ہے یہ انتہائی مطلب درجے کا ایک کام ہے، تو یہ ایک معمولی کام نہیں ہے، مطلب جو بندہ جو بھی کر رہا ہے وہ معمولی کام نہیں ہے، مطلب یہ بڑا مشکل کام ہے۔ اپنا ٹائم دینا، اپنا جو بھی مطلب پیسہ لگانا اس کے اوپر، پھر لوگوں کی باتیں بھی سننا، یہ اتنا آسان کام نہیں ہے۔ سر ونس اگین آپ کے قصور احمد اور قصوریوں کے لیے خدمت پر آپ کے بہت بہت شکر گزار ہیں، باجی انجم صاحب کی طرف سے بھی اور ہماری میڈیا کی طرف سے بھی، اور ڈسٹرکٹ کمر کمیٹی قصور کی طرف سے۔ اس میں ایک بات اور رہ گئی ہے، اب تک اتنا ہی۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سرچ کریں C49۔ رہیے باخبر مگر حقیقت کے ساتھ۔